सिर साहब, कल के शो में 9 मई के हवाले से बातचीत हुई और ऐसे लगा जैसे एक साल में हुकूमत या तहकीकाती इदारे कुछ भी करने से कासिर रहे। लेकिन कल ही एक खबर जो कि थोड़ी सी डाउन प्ले की गई, आई डोंट नो कि गवर्नमेंट ने कोई इस पर वावेला नहीं मचाया, उसको उस तरह से टेकअप नहीं किया जिस तरह की एविडेंसेस उस रिपोर्ट में सामने आए हैं या दावा किया जा रहा है कि सामने आए। आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बताया कि कैबिनेट मीटिंग के दौरान वो वज़ीर आज़म को पेश की गई है। वज़ीर आज़म ने जो गुफ्तगू की फिर हमने वो भी उस हवाले से सुनी। आर्मी चीफ के बयान से कल आपने प्रोग्राम का आगाज़ किया था जिससे ये लगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ बातचीत के तमाम दरवाजे जो हैं वो बंद हो चुके हैं कि 9 मई पर कोई समझौता होगा ना डील। बेशक DGISPR इससे पहले ऐसी ही बात कर चुके थे, लेकिन आर्मी चीफ की बात ने तो जैसे मोहर लगा दी। अब कल मैंने आपसे ये सवाल किया तो फिर इसके बाद आइंदा क्या होगा और किस बुनियाद पर होगा, वो बुनियाद अब इस रिपोर्ट में सामने आ गई है जो कल कैबिनेट को पेश की गई, और वो ये कह रही है कि फ़ौजी तनसीबात पर पुरतशद्दुद हमलों की मनसूबाबंदी में इमरान खान ने भरपूर किरदार अदा किया था। इतनी हैवी वेट ये रिपोर्ट है और इसमें एक एक बंदे को आइडेंटिफाई किया गया है, मुकम्मल कहा जा रहा है, नाकाबिल तरदीद शवाहिद हैं, सबूत मौजूद हैं। आपके पास तो सुना है रिपोर्ट बज़ाते खुद आ चुकी है। अच्छा, अब ये रिपोर्ट क्या कह रही है वो तो आप हमें बताएंगे ही। मेरा सवाल ये है, रिपोर्ट आ गई, निशानदही हो गई, राना सनाउल्लाह साहब की इस पर एक स्टेटमेंट आई है, उसकी भी वजाहत आप ही बता सकते हैं कि वो क्या कहना चाह रहे हैं। नेक्स्ट इसके बाद क्या है? जमात पर पाबंदी की बातें हो रही हैं, क्रैकडाउन होने की बातें हो रही हैं और अब कहा जा रहा है कि सजाएं ज़रूर मिलेंगी। वाकई ये बहुत आपने अच्छा इंट्रो दिया है समझाने के लिए ये क्या हो रहा है। आज सुबह जब मैं उठा तो मैंने अखबार पढ़ी तो मैंने हेडलाइन पढ़ी कि जी इस किस्म की एक कोई रिपोर्ट आई है और वो काबीना में प्रेजेंट की गई है और उसमें लिखा गया है कि कितने लोग इसमें इन्वॉल्व थे, किस स्टेज पे इन्वॉल्व थे, ये जो मे 9 का जो वाक़या हुआ और उनके बारे में पूरी तफ्तीश की गई है और एक रिपोर्ट बनी है और वो काबीना में पेश हुई है। अच्छा, अब उसमें जो मोटी मोटी बात उस अखबार के जो मजमून था उसमें थी कि जी के 14 लोग मारे गए ड्यूरिंग दीज राइट्स। अच्छा, 423 लोग जो हैं वो ज़ख्मी हुए, जिनमें से ज़्यादातर पुलिस के लोग थे। 40 पब्लिक और गाड़ियाँ और बिल्डिंग्स और 15 प्राइवेट बिल्डिंग्स डैमेज की गई। कोई 160 के करीब गाड़ियाँ, जिनमें से 137 पब्लिक गाड़ियाँ थी, उनको डिस्ट्रॉय या डैमेज किया गया और कोई 17 अरब रुपए का नुकसान किया गया। एक तो ये उसमें इस रिपोर्ट में लिखा है। दूसरी ये है कि इस रिपोर्ट में जो लिखा है कि जी कहाँ कहाँ हमले हुए, ये जो जट्ठे थे, ये जो इन्होंने कहाँ कहाँ जाके हमले किए। उन्होंने लिखा है कि GHQ रावलपिंडी के ऊपर हमला हुआ, उसके बाद वो कहते हैं PAF बेस मियांवाली पे हमला हुआ, ISI के जो दफ्तर थे मुख्तलिफ शहरों के अंदर वहाँ घेराव हुए, बन्नू कंटोनमेंट, फ्रंटियर कंस्टेबलरी की फोर्ट्स इन चकदरा एंड तिमरगरा, कोर कमांडर्स रेजिडेंस जिना हाउस इन लाहौर वगैरह वगैरह। तो ये सारी चीज़ें आइडेंटिफाई की गई हैं। अच्छा, अब इसमें जो इंटरेस्टिंग बात थी जिसकी वजह से मेरा जैसे कहते हैं ना एंटेने खड़े हो गए कि यार ये तो हमें ये कहा जा रहा है कि जी पूरे साल के अंदर कोई तफ्तीश नहीं हुई, कोई पता नहीं चला, सारे यही रो रहे हैं जी कि साल हो गया कोई रिपोर्ट नहीं आई। कोई बुनियाद पे इमरान खान साहब ने ये कहना शुरू किया कि ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था और किया ही इन्होंने खुद है, मोहसिन नकवी साहब ने और IG पंजाब ने करवाया। बिल्कुल ऐसे ही। तो अब ये जो रिपोर्ट आई है ये मैं आपको बता दूं कि ये कल रात को ये प्रेजेंट की गई। अच्छा, ये रिपोर्ट जनवरी में केयरटेकर गवर्नमेंट ने ये ऑथराइज की थी। इसमें 4 मिनिस्ट्रीज और इन्वॉल्व, 4 मिनिस्टर्स, लॉ, ह्यूमन राइट्स, जस्टिस, लॉ एंड जस्टिस हो गया, ह्यूमन राइट्स हो गया, होम मिनिस्ट्री और इंटीरियर होगी और एक और मिनिस्ट्री थी जो कि ह्यूमन राइट्स थी, लॉ मिनिस्ट्री थी एंड हमारे मुर्तज़ा सुलंगी साहब थे ना वज़ीर इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री। अच्छा, तो ये 4 मिनिस्ट्रीज और इन्वॉल्व और इन्होंने ये तफ्तीश की। एक्चुअली मेरा ख्याल है नाम इनका आ रहा है मगर रियल तफ्तीश जो है वो एस्टैब्लिशमेंट के लोगों ने की है, जिसके अंदर कोई पुलिस अफसर भी थे और एस्टैब्लिशमेंट के लोग भी थे, मगर उनका जिक्र नहीं है। मगर हमें पता है कि वज़ारत दाखिला सपोर्ट फराहम करेगी, ये बताया गया था। मतलब ये इसका ये है। अच्छा, तो मैंने फिर ये तफ्तीश पता किया कि भाई ये रिपोर्ट कौन सी रिपोर्ट है, क्या बात है, इसके अंदर कोई डिटेल नहीं हमें दी गई जो अखबार में आया। अच्छा, तो आज मैंने फिर थोड़ी सी चिड़ियाँ दौड़ाई तो पता ये चला कि किसी मिनिस्टर ने ये रिपोर्ट पढ़ी भी नहीं अभी तक। रिपोर्ट शायद मिली सबको, अंग्रेजी में रिपोर्ट है। अच्छा, मेरे पास अब आ गई है, अभी आधा घंटा पहले मैंने ये मुहैया कर ली है। 26 सफ़े की 26 सफ़े की ये रिपोर्ट है। अच्छा, और
یہ بھی پتہ چلا ہے کہ جن منسٹرز کے پاس یہ ہے انہوں نے پڑھی تک نہیں ہے ابھی تک. اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے کہ گورنمنٹ اور کوئی انٹرسٹڈ نہیں لگ منسٹری آف رہی؟ انٹیریئر، ہوم منسٹری نے یا انفارمیشن منسٹری نے اس کی طرف توجہ نہیں دی، سوائے یہ کہ ایک چھوٹی سی سٹوری لیک ہو گئی ہے اس کی ایگزیکٹو سمری کی، جو کہ جنگ گروپ نے نمایاں کر کے تھوڑی شائع کی ہے، مگر اس کے اندر ڈیٹیل نہیں دیے گئے. اب تو میں بڑا پریشان تھا کہ یار یہ پڑھنی تو چاہیے، اس میں ہے کیا؟ تو اب پتہ چلا اس میں تو کافی کچھ ہے. پورا ایک کیس بنایا گیا ہے کہ کیسے ایک پہلے عمران خان صاحب کے بیان کی وجہ سے اور جو ان کی ہدایت کی وجہ سے یہ ایک ماحول بنایا گیا ٹو لیڈنگ اپ ٹو مئی 9th. اچھا. پھر مئی 9th کے دن یہ جو سارے مختلف اداروں کے دفتروں دفاتر یا گھروں کے اوپر جو لوگ گئے ہیں وہ کون اس کو لیڈ کر رہا تھا، کون ٹویٹس کر رہا تھا کہ ادھر چلیں، یہ کریں وہ کریں، ان سب کے نام اس میں آ گئے ہیں. اچھا. اس کا مطلب ہے کہ پوری انویسٹیگیشن ہوئی ہے. کم جو ٹویٹس جن لوگوں نے کیے ہیں کہ ادھر چلیں، یہ کریں، اور شاید انہوں نے کچھ تفتیش، کچھ لوگوں کو پکڑا بھی ہے جو پکڑ دکڑ ہوئی اس کے بعد. تو اس کے بعد ان سے بھی پوچھا گیا کہ آپ کو کس نے کہا وہاں چلیں، آپ کو کس نے کہا ادھر چلیں، اینڈ سو آن. تو اس کے بعد پھر انہوں نے ٹھیک ٹھاک نام آئیڈینٹیفائی کیے ہیں یہاں. اچھا. تو میں آپ کو چاہوں گا کہ پہلے تو میں آپ کو بتا دوں کہ کن لوگوں کے نام آئے ہیں، اور اس کے بعد میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس رپورٹ کے ریکمنڈیشن کیا ہے کہ آگے پھر کیا کرنا ہے. ہاں بالکل. اور کیا کہاں جانا ہے. کیونکہ اس کمیٹی کو یہ کام دیا گیا تھا کہ ایسے اقدامات بھی تجویز کرنے ہیں کہ آئندہ ایسا کوئی انسیڈنٹ نہ ہو سکے. تو پھر آپ نے تو رپورٹ پڑھی ہے، اس کا مطلب آئندہ کے لیے سجیسٹ جو کیا گیا وہ بھی بہت امپورٹنٹ وہ ہوگا. میں آپ کو بتاتا ہوں. اور جو نام ہے سٹی صاحب، اس حوالے سے ظاہر ہے ذہن میں یہ سوال بھی آتا ہے کہ وہ لوگ بھی ہوں گے جو تائب ہو چکے ہیں، پارٹی چھوڑ چکے ہیں، ان لوگوں کے بھی نام ہیں. اب دیکھنا یہ ہے، میں آپ کو نام پڑھ کے سنا دیتا ہوں، اچھا. پھر آپ بتائیں کہ وہ لوگ جو پارٹی چھوڑ چکے ہیں کیا ان کے نام کیوں نہیں ہے اس کے اندر، یا کچھ لوگوں کے ہیں کیونکہ شاید وہ واپس پارٹی میں چلے گئے ہیں. تو اس لیے میں یہ آپ کو بتاتا ہوں کہ شروع یہ کرتے ہیں کہ حماد اظہر صاحب سے لیڈ رول تو ہے، ابھی بھی قائم ہے اپنی جگہ پر. تو حماد اظہر صاحب کے ٹویٹس کو انہوں نے غور سے مانیٹر کیا. اچھا. اس کے بعد زرتاج گل صاحبہ، اوکے. اس کے بعد مراد سعید صاحب، فرق حبیب صاحب، علی امین گنڈا پور، علی زیدی، انم شیخ، شمدانہ گلزار خان، کنول شوزیب، اس کے بعد سینیٹر اعجاز چودھری، پھر مسٹر فیصل جاوید، پھر شہریار افریدی. یہ وہ لاہور کنٹونمنٹ یہ تو پورے ملک سے ہوں گے کیونکہ شہریار افریدی تو ادھر. اچھا اب میں آپ کو بتاؤں کہ کون کہاں. پھر انہوں نے نام لیا ہے جو وی لاگرز تھے، جی جی، جن کو انہوں نے مانیٹر کیا اور وہ سمجھتے ہیں کہ دے آر آلسو انہوں نے کردار ادا کیا. اوکے. عادل راجہ، حیدر مہدی، وجاہت خان، معید پیرزادہ، شاہین سبائے. ٹھیک ہے جی، ان کے مین نام ہیں. اب لاہور کے اندر جو لوگ جن کا انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیا ہے: یاسمین راشد، میاں محمود الرشید، مسٹر مراد سعید، جمشید اقبال چیمہ، زبیر نیازی، عمر چیمہ، حماد اظہر، اعجاز چودھری، حسن نیازی، عائشہ اقبال، عالیہ حمزہ، منیزہ حسن، مسرت چیمہ، علیمہ خان اینڈ نوشین حامد. اچھا اب آ جائیے جی ایچ کیو: صداقت عباسی، کمل شوزیب، واسق قیوم شوزب، عمر بٹ، جہانگیر بٹ، راجہ عثمان، عاطف قریشی، مسلم خان، ذیشان ممتاز، کیسر خان، ذکی بٹ، ملک عابد، سمیبیہ طاہر، آصف محمود، طیبہ ابراہیم، شبانہ فیاض، اظہر میر، حسیب نقوی. اچھا. گجرانوالہ میں جو اٹیک ہوئے گجرانوالہ کنٹونمنٹ میں، جمال چیمہ، باؤ اکرم، شبیر ماہر، علی اشرف مغل، ماہر صادق، رضوان بٹ، عمر اشرف، انصار نٹ، نجف شرازی، رانا ذکا اللہ اور اسد اللہ پاپا. یہ دیکھیں انہوں نے آئیڈینٹیفائی کر دیے کہاں نام دے دیے. میاں والی میں امجد علی خان، ملک احمد خان بچر. ٹھیک ہے جی. اور پھر امجد علی خان اور ملک احمد خان، سلیم گل خان، امیر خان سوانسی، عالم خان اینڈ امین اللہ خان. اسلام آباد میں شہریار افریدی، خالد وزیر، امیر مغل، چودھری جہانگیر، وجاہت سمی، خالد خان اور راجہ شاہد نواز. ملتان ملک عامر ڈوگ